आदाब नाज़रीन, रोज न्यूज में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेजबान मसूद अहमद। आइए जल्दी से देखते हैं आज की स्पीड रोज न्यूज। सरफराज खान की शानदार शुरुआत पर रविंद्र जडेजा ने लगाई रोक। इंटरनेट पर ट्रोल होने के बाद मांगी माफी। राजकोट में इंग्लैंड के खिलाफ टीम इंडिया के तीसरे टेस्ट मैच में अपने कैरियर की शानदार शुरुआत करते हुए सरफराज खान ने निफ्ट सेंचुरी बनाई और हिंदुस्तान के स्कोर को दोबारा काबू में लाने में मदद की। नौजवान बल्लेबाज ने अपनी सलाहियतों का मुजाहरा करते हुए सिर्फ 66 गेंदों में 62 रन की शानदार इनिंग्स खेली, जिसमें 9 चौके और 1 छक्का शामिल था। ताहम इनका डेब्यू उस वक्त मुख्तसर हो गया जब वो बदकिस्मती से रविंद्र जडेजा की कॉल पर रन लेने के लिए भागे। ताहम जडेजा वापस चले गए, जिसके साथ ही सरफराज खान रन आउट हो गए। सरफराज खान की इनिंग्स हिंदुस्तान के लिए बहुत अहम थी, खास तौर पर जब टीम स्कोर बोर्ड पर सिर्फ 237 रन के साथ 4 विकेटें गंवा चुकी थी। सरफराज खान की कारकर्दगी ने न सिर्फ इनिंग्स को मुस्तहकम किया बल्कि हिंदुस्तानी टीम को इंतहाई ज़रूरी रफ्तार भी फराहम की। मजमूई तौर पर सरफराज खान की डेब्यू कारकर्दगी ने बिलाशुबा एक निशान छोड़ा है और शायकीन आने वाले मैचों में इनके मजीद टैलेंट को देखने के लिए बेताब हैं। आज मैच की पहली इनिंग के दौरान रविंद्र जडेजा की गलत कॉल पर सरफराज खान के रनआउट होते ही सोशल मीडिया पर इसके रद्द-ए-अमल में ज़बरदस्त लहर देखने में आई। सरफराज खान का नाम आज सुबह से ही ट्रेंड कर रहा था, मगर जब वो जडेजा की वजह से रनआउट हुए तो इंटरनेट सारिफीन भड़क उठे और जडेजा को लानत मलामत करने लगे। कई इंटरनेट यूजर्स का यहां तक कहना है कि जडेजा ने जानबूझकर सरफराज को रनआउट करवाया है, वो इससे पहले भी ऐसी हरकतें कर चुका है। इन्होंने याद दिलाया कि एक वनडे इंटरनेशनल मैच में इसने यूसुफ पठान को इसी तरह रनआउट करवाया था। जडेजा के खिलाफ कई मेम्स शेयर किए गए और सरफराज के आउट होने पर रविंद्र जडेजा को जिम्मेदार करार दिया गया। क्रिकेट के शायकीन, खास तौर पर सरफराज के मद्दाहों ने सोशल मीडिया के मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स पर अपनी मायूसी का इजहार करते हुए जडेजा पर अपना गुस्सा निकाला। इसी दौरान इनिंग्स खत्म होने के बाद जडेजा ने अपनी गलती तस्लीम करते हुए अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर स्टोरी शेयर की, जिसमें इसने न सिर्फ अपनी रॉन्ग कॉल का एतराफ़ किया है बल्कि सरफराज से माफ़ी मांगते हुए इनके खेल की तारीफ भी की है। इससे पहले भी जडेजा की गलती की वजह से सरफराज रनआउट हुए तो कप्तान रोहित शर्मा ने शदीद रद्द-ए-अमल का इजहार किया। इनका एक वीडियो वायरल हुआ है जिसमें वो जडेजा की गलती की वजह से सरफराज के आउट होने पर बरहमी का इजहार करते हुए अपनी कैप निकालकर फेंकते हुए नजर आते हैं। हैदराबाद में ऑटो और कैब्स की हड़ताल। हैदराबाद भर में ऑटो रिक्शा और टैक्सी खिदमत जुमे को बंद होने वाली है, क्योंकि ड्राइवरों ने नई भारतीय न्याय 2023 के तहत हिट एंड रन केसों में जेल की सज़ा में इजाफा और महालक्ष्मी स्कीम में ख़वातीन के लिए मुफ्त बस सफ़र स्कीम की भी मुखालिफत कर रहे हैं। अंदेशा है कि हड़ताल से मुख्तलिफ ट्रांसपोर्ट खिदमात बशमूल ओला, उबेर, रैपिडो और पोर्टर कैब्स की भी तरफ से फराहम करदा खिदमात मुतासिर होंगे। तेलंगाना गिग एंड प्लेटफॉर्म वर्कर्स यूनियन TGPWU के बानी रियासती सदर शेख सलाउद्दीन ने हड़ताली वर्कर्स और इनकी यूनियनों के साथ एकजहती का इजहार किया है। इन्होंने गिग और प्लेटफॉर्म वर्कर के हुकूक और फलाह बहबूद के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जामा इक़दामात की ज़रूरत को उजागर किया। इन्होंने कहा कि गिग वर्कर्स भी कम से कम 1 घंटे के लिए हड़ताल में हिस्सा ले सकते हैं, जिससे इंसाफ और मुनसिफाना सलूक के लिए हमारी इज्तिमाई आवाज़ को तौक़ीयत मिलेगी। मुतालबात में वर्कर्स के मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए क़वानीन का निफाज़, वेलफेयर बोर्ड्स की तश्कील और समाजी तहफ़्फ़ुज़ के फ़ायदे जैसे ESI, PF, ज़चगी और पेंशन के फ़वाइद की फराहमी शामिल है। मज़ीद ये कि वो मुनसिफाना उजरत और हिट एंड रन कानून को वापस लेने का भी मुतालबा करते हैं, जो पुलिस को इत्तला दिए बगैर जाए हादसात से फरार होने पर सख्त सजाएं देता है। इलेक्टोरल बॉन्ड स्कीम मनसूख, सुप्रीम कोर्ट का बड़ा फैसला। सुप्रीम कोर्ट ने मुल्क में सियासी जमातों के चंदे के लिए 2018 में बनाए गए इलेक्टोरल बॉन्ड स्कीम को जुमेरात के रोज़
متفقہ طور پر منسوخ کر دیا۔ چیف جسٹس ڈی وائی چندرچوڑ اور دیگر نے یہ فیصلہ سنایا۔ بینچ نے الیکٹورل بانڈ جاری کرنے والے بینک اسٹیٹ بینک آف انڈیا کو حکم دیا کہ وہ انتخابی بانڈ حاصل کرنے والے سیاسی جماعتوں اور موصول ہونے والی تمام تفصیلات 6 مارچ تک الیکشن کمیشن آف انڈیا کو جمع کروائیں۔ سپریم کورٹ نے اپنے فیصلے میں کہا کہ الیکشن کمیشن 13 مارچ تک اس طرح کی تفصیلات اپنی سرکاری ویب سائٹ پر شائع کرے گا۔ آئینی بینچ نے اس اسکیم کے ساتھ ساتھ اس سے متعلق انکم ٹیکس ایکٹ اور عوامی نمائندگی ایکٹ میں کی گئی ترمیم کو بھی رد کر دیا۔ سپریم کورٹ نے کہا کہ انتخابی بانڈ اسکیم اپنی گمنام نوعیت کی وجہ سے معلومات کے حق کی خلاف ورزی کرتی ہے۔ اس طرح یہ آئین کے آرٹیکل 19(1) کے تحت اظہار رائے کی آزادی کے خلاف ہے۔ آئینی بینچ نے اپنے فیصلے میں کہا کہ انتخابی بانڈ اسکیم انکم ٹیکس ایکٹ کے سیکشن کے ذریعے ترمیم شدہ ایکٹ 29(1)(c) اور فائنانس ایکٹ 2017 کے ذریعے ترمیم شدہ دفعہ 13(b) کا التزام سیکشن 19(a) کے خلاف ورزی ہے۔ عدالت عظمیٰ نے 3 دن کی سماعت کے بعد اپنا فیصلہ 2 نومبر 2023 کو محفوظ کر لیا تھا۔ یہ درخواستیں NGO ایسوسی ایشن اور CPIM اور کانگریس لیڈر کی طرف سے دائر کی گئی تھی۔ راجیو گاندھی یا تلنگانہ تلی، سیکریٹریٹ کے سامنے مجسمے پر تنازع۔ تلنگانہ کے چیف منسٹر ریونت ریڈی کی جانب سے ریاستی سیکریٹریٹ کے سامنے سابق وزیر اعظم راجیو گاندھی کے مجسمے کے کاموں کا سنگ بنیاد رکھنے سے سیاسی تنازع پیدا ہو گیا ہے۔ ریاست کی اہم اپوزیشن پارٹی BRS نے حکومت سے اپنے اس منصوبے کو واپس لینے کا مطالبہ کیا اور کہا ہے کہ یہ جگہ تلنگانہ تلی کے مجسمے کو نصب کرنے کے لیے مختص کی گئی تھی۔ BRS قائدین نے راجیو گاندھی کے مجسمے کی تنصیب کی مخالفت کرتے ہوئے کہا کہ سابق وزیر اعظم راجیو گاندھی کا تلنگانہ سے کوئی خاص تعلق نہیں ہے، جبکہ تلنگانہ تلی کا مجسمہ ریاست کی ثقافت کی علامت ہے۔ دنیا میں قدم رکھیں آنند گیلری مینز فیشن ویئر، ہر ٹرینڈ، ہر سٹائل، ہر انداز یہاں ملے گا۔ برانڈڈ کپڑے وہ بھی واجبی دام پر، کیجول سے لے کر فارمل تک سب کچھ یہی ملے گا۔ آج ہی ہماری دکان پر آئیں اور اپنے فیشن کا نیا اتہاس لکھیں۔ آنند گیلری مینز فیشن ویئر، نئے انداز، نئے فیشن کا نیا دستور۔ اولڈ سٹی برانچ اپوزٹ AMD فنکشن ہال، شاہین نگر، حیدرآباد۔ نیو سٹی برانچ جانکی نگر کالونی، ٹولی چوکی، حیدرآباد۔ 8187867000۔ آن لائن سروس کے لیے کہیں اور جانے سے پہلے ایک دفعہ نیو روز انٹرپرائزز چلے آئیے، جہاں بڑی ہی عمدگی اور تیز رفتاری سے سبھی آن لائن سروسز انجام دیے جاتے ہیں۔ آدھار کارڈ میں کریکشن کروانا ہو، ووٹر ID کارڈ نیا بنوانا ہو یا کریکشن کروانا ہو، پاسپورٹ نیا بنوانا ہو یا کریکشن کروانا ہو، پین کارڈ، انکم سرٹیفکیٹ یا کاسٹ سرٹیفکیٹ بنوائیے، بینک اکاؤنٹ کھولیے۔ گورنمنٹ امپلائیز اور پینشنرز کے لیے ہیلتھ کارڈ بھی یہاں بنائے جاتے ہیں۔ اسٹیٹ گورنمنٹ اور سینٹرل گورنمنٹ کی اسکالرشپ کے فارم اور شادی مبارک اسکیم کے فارم بھی آن لائن سبمٹ کیے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ کلر زیروکس، بلیک اینڈ وائٹ زیروکس، پرنٹ آؤٹ اور اسکیننگ وغیرہ انتہائی واجبی داموں میں۔ آن لائن سے متعلق آپ کے کسی بھی مسئلے کا ایک ہی حل، نیو روز انٹرپرائزز، فلک نما، رائچو بازار کے بازو کی گلی میں، 9030127804۔ نیو روز آج کی اسپیڈ روز نیوز میں بس اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی نیوز میں۔